अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, एक खबर है और इस खबर ने सबको पाकिस्तान में हिला कर रख दिया है। ये अमेरिका की जानिब से एक बाकायदा से प्रेस रिलीज आई है। अमेरिका ने एक ट्रैवल एडवाइजरी अमेरिकन सिटीजन जो पाकिस्तान के अंदर है उनके हवाले से जारी की है, और ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद अमेरिका ने पाकिस्तान को नॉर्थ कोरिया डिक्लेयर कर दिया। ये खौफनाक, ये इंतहाई खौफनाक है। ये मेरे लिए खौफनाक है, आपके लिए खौफनाक है, हमारी नस्लों के लिए खौफनाक है। और ये डैमेज अब कंट्रोल नहीं होगा। ये जितना डैमेज हो चुका है, या पाकिस्तान के जो ड्रामा शुगल यहां पर एक खिलवाड़ हो रहा था, वो खिलवाड़ अब असल रूप में हमारे सामने आता जा रहा है और ये खौफनाक हो रहा है। एक बात आपने ध्यान में रखनी है कि पाकिस्तान के अंदर जो भी करता धरता है या बहुत बड़ी बड़ी शख्सियतें हैं, उनके बच्चे मुल्क से बाहर हैं, उनके असासे मुल्क से बाहर हैं, उनकी प्रॉपर्टीज मुल्क से बाहर हैं। लिहाजा किसी भी टाइम वो किसी भी जहाज में बैठेंगे, पाकिस्तान से बाहर चले जाएंगे, उन्हें मसला नहीं है। यानी कुछ भी हो जाए इस मुल्क के हवाले से उनका जीरो कंसर्न है। यानी माजी में भी बहुत सारे जो बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े फैसला साध हैं, वो भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। हालिया मिसाल कादी फाइल ईसा की देख लें। यानी वो बंदा इस मुल्क के अंदर बैठकर, इस सुप्रीम कोर्ट के अंदर बैठकर मेरे और आपके पैसे ठोस कर इस मुल्क के अंदर अनारकी फैलाकर चला गया है। कोई पता नहीं दुनिया के किस मुल्क में है, और अपनी वो बीवी को भी लेकर ना, चलो जी और जी खिसको, और इस उम्र में जाकर वो बारिश हो रही है और छतरी लेकर वो यही सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर हर बड़ा करने वाला है, जो कि यहां पर तजुर्बे करता है। एक लेबोरेटरी उसने बनाई हुई है जहां पर चूहों के ऊपर तजुर्बे होते हैं और फिर निकल जाता है। अमेरिकी महकमे खारजा को अपने शहरियों को पाकिस्तान के सफर से गुरेज का मशवरा। अमेरिकन अपने शहरियों को ये कह रहे हैं, और ये अमेरिका सिर्फ नहीं कह रहा, अमेरिका दुनिया का लीडर है। दुनिया आप माने या ना माने, वो दुनिया को लीड करता है। अगर अमेरिका ये बात कर रहा है तो इसका मतलब यह है कि पूरी दुनिया, पूरी वेस्ट आपके बारे में यही सोच रख रही है और इसी के ऊपर अमल दरामद करेगी। लिहाजा आप दुनिया में बार्गेन करें, आप खत्म हो गए ग्लोबली। यानी दुनिया के अंदर यूर गॉन, यूर डेड। अमेरिकी महकमा खारजा का अपने शहरियों को पाकिस्तान के सफर से गुरेज करने का मशवरा कि अमेरिकन कोई भी पाकिस्तान में ना जाए, इधर आपने सफर नहीं करना। अमेरिकी महकमा खारजा ने अपने शहरियों को पाकिस्तान के सफर के हवाले से एक नया इंतबाह जारी किया है, जिसमें उन्हें बढ़ते हुए पाकिस्तान में सलामती के खतरात की वजह से पाकिस्तान का सफर ना करने का मशवरा दिया है। यानी अमेरिका ये कह रहे खतरनाक मुल्क है, इधर आपने नहीं जाना। एक तरफ ट्रंप अब्बू है, अब्बू शुक्रिया अदा कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ वो ये कह रहा है कोई भी अमेरिकी पाकिस्तान के अंदर ना जाए। महकमा खारजा की वेबसाइट पर जारी होने वाले इस एडवाइजरी में लिखा गया है कि अमेरिकी शहरी खासतौर पर बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और साबिक फाटा के इलाकों में सफर करने से परहेज करें। यानी एक तो अमेरिकन शहरी पाकिस्तान में ना आए, लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है वो बलूचिस्तान ना जाए, रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा पाकिस्तान का। खैबर पख्तूनख्वा ना जाए, यानी टूरिज्म के हवाले से सबसे बड़ा पाकिस्तान का सूबा, ये जहां पर टूरिज्म इंडस्ट्री बूम करती है। खान के दौर में टूरिज्म के ऊपर रिकॉर्ड रेवेन्यू वहां से जनरेट हुआ था, पूरी दुनिया के पीके घूमने गई थी। वो हमारे पहाड़, वादियां, दरख्त, वो जंगलात, पूरी दुनिया देखने गई थी। जन्नत का समा होता है वहां पर। लेकिन अब रिजीम चेंज के बाद पाकिस्तान में अमेरिका ये कह रहा है कि कोई भी बंदा बलूचिस्तान ना जाए, खैबर पख्तूनख्वा ना जाए, साबिक फाटा के इलाकों में जाने से परहेज करे, क्योंकि इन इलाकों में दहशतगर्दी का खतरा मौजूद है। एडवाइजरी में यह भी कहा गया है कि अमेरिकी शहरी आजाद कश्मीर के इलाके में ना जाए। अच्छा, ये गलत हुआ है। आजाद कश्मीर की जो चुनतखब हुकूमत है उन्हें सर उठाना चाहिए। यानी कब तक ये बेशर्मी के साथ पी कर लेट जाएंगे, पीने से मुरादिया लस्सी पीकर लेट जाएंगे। ये खुदा ना, कश्मीर के अंदर कौन सी दहशतगर्दी है? बिल्कुल नहीं है। लेकिन इसके ऊपर ये पता नहीं कौन ये कश्मीर के हवाले से भी बयानियां बना रहा है, नैरेटिव बिल्ड कर रहा है, और ये बिल्कुल गलत है, 100% गलत है। कश्मीर में जीरो दहशतगर्दी है। वो इंतहाई एक ओपन एरिया है, एक बड़ी वेलकमिंग सोसाइटी है, वेलकमिंग लोग हैं। लिहाजा ये जो अमेरिका की जानिब से जारी हुआ, ये और ज्यादा कश्मीर की सूरत हाल को मजीद खराब करेगा। आजाद कश्मीर के इलाकों में भी सफर ना करें, क्योंकि वहां दहशतगर्दी के अलावा मुसल्ला झड़पों का भी खतरा है। यानी दहशतगर्दी के अलावा ये बाकायदा से एक सोच पैदा की गई है कश्मीर के हवाले से, आजाद कश्मीर के हवाले से, मुसल्ला झड़पें, यानी मुसल्ला ग्रोह कोई वहां पर मौजूद है और आपस में लड़ते हैं। महकमा खारजा ने खबरदार किया है कि पुरतशद्दुद इंतहा पसंद ग्रोह पाकिस्तान, खासतौर पर बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में हमले की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। यानी वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये आने वाले टाइम में पाकिस्तान के अंदर जो मिलिटेंट्स हैं वो जनाब यहां पर हमलों की मंसूबाबंदी कर रहे हैं, लिहाजा जाना नहीं है। इंतबा में बताया गया है कि दहशतगर्द बगैर किसी इंतबा के हमला कर सकते हैं, जिनमें नकलो हमल के मराकज, बाजार, शॉपिंग मॉल्स, फौजी तनसीबात, हवाई अड्डों, यूनिवर्सिटियों, सियाहती मुकामात, स्कूलों, हस्पतालों, इबादत गाहों और सरकारी तनसीबात को निशाना बनाया जा सकता है। यानी वो कह रहा है कि पाकिस्तान के अंदर ना तो स्कूल महफूज है, ना तो बाजार महफूज है, ना शॉपिंग मॉल्स महफूज है, ना फौजी तनसीबात महफूज है, हवाई अड्डे कुछ भी महफूज नहीं है। ट्रैवल एडवाइजरी में अमेरिकी शहरियों को मुतला किया गया है कि पाकिस्तान में बगैर इजाजत, अब ये सबसे ज्यादा खतरनाक है, अंदाजा लगाएं। यहां पर महसूस हो रहा है कि नॉर्थ कोरिया डिक्लेयर कर चुका है, या हमेशा चीन डिक्लेयर कर गया, या रशिया में डिक्लेयर कर गया है कि जो डेमोक्रेसीज नहीं है, जो बंद मुआशरे हैं, जहां पर बिल्कुल ढक्कन, बल्कि नॉर्थ कोरिया है जहां पर सिर्फ एक बंदे की परस्तश करनी है, बल्कि वो किम जोंग उन उसके बाप के उन्होंने बनाया हुआ स्टैचू, उसके सामने जाकर सर झुकाना पड़ता है। इवन नॉर्थ कोरिया के अंदर बाल कौन से काटने ये भी किम जोंग उन डिसाइड करता है।
تو یہ امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے یہ کرنا ہے کہ پاکستان کے اندر کسی احتجاج یا مظاہرے میں بھی نہیں جانا، اور آگے یہ کیا کہہ رہا ہے کہ پاکستان میں بغیر اجازت احتجاج اور مظاہرہ کرنا قانون جرم، اور اجازت کس سے؟ یعنی رجیم جو دیکھیں احتجاج ہوتا کس کے خلاف ہے؟ جو طاقت میں ہوتا ہے، جو اقتدار میں ہوتا ہے، اس کے خلاف احتجاج ہوتا ہے، تو اسی نے اجازت دینی ہے کہ احتجاج کرنا یا نہیں کرنا. تو یہ کہہ رہے ہیں امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ بغیر اجازت کے احتجاج کرنا قانون جرم ہے. اگر آپ کسی احتجاج کے قریب ہوں تو سیکیورٹی ادارے آپ پر نظر رکھ سکتے ہیں. کچھ امریکی شہریوں کو احتجاج میں شامل ہونے یا سوشل میڈیا پر حکومت، فوج یا حکام پر تنقید کرنے والے مواد کی وجہ سے بھی گرفتار کیا جا چکا ہے. اب یہ اندازہ لگائیں، دس از ویری سیریس کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے سوشل میڈیا پر بھی جا کر اداروں کے خلاف، حکومت کے خلاف یا حکام کے خلاف آپ نے نہیں لکھنا، نہیں تو اس وجہ سے بھی آپ گرفتار ہو جائیں گے. احتجاج کے دوران انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند ہونا عام بات ہے. ملک کی سیکیورٹی صورتحال غیر یقینی ہے اور کسی بھی وقت بغیر اطلاع کے بدل سکتی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر صورتحال ایسی ہے کہ کبھی بھی کچھ بھی اس ملک کے اندر ہو سکتا ہے، کسی بھی وقت بغیر اطلاع کے کچھ بھی بدل سکتا ہے. تاہم ایڈوائزری میں یہ بھی نوٹ کیا گیا ہے کہ پاکستان کے بڑے شہروں خاص طور پر اسلام آباد میں سیکیورٹی وسائل اور انفراسٹرکچر بہت زیادہ بہتر ہے، اور ان علاقوں میں سیکیورٹی فورسز ایمرجنسی حالات میں دوسرے علاقوں کے مقابلے میں زیادہ تیزی سے رد عمل دیتی ہیں. یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ اسلام آباد محفوظ ہے، لیکن کیونکہ یہاں پر رد عمل بڑا تیزی سے سیکیورٹی ادارے دیتے ہیں. پاکستان میں گرفتار یا زیر حراست لیے گئے دوہری شریعت رکھنے والے امریکی شہریوں کے لیے امریکی سفارت خانے اور کونسل خانے محدود مدد فراہم کر سکتے ہیں. دس از الارمنگ کہ امریکہ ہاتھ اٹھا رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی پاکستان کے اندر امریکی شہری گرفتار ہوتے ہیں یا انہیں پکڑ کر اندر ڈالا جاتا ہے، امریکی جو کونسل خانہ ہے وہ محدود مدد فراہم کر سکتے ہیں، یعنی ہم اس سے زیادہ نہیں کر سکتے. پاکستانی قانون کے مطابق ایسے افراد کو صرف پاکستانی شہری ہی سمجھا جاتا ہے. دس شوز کہ سم تھنگ از ہیپننگ، دس شوز از کہ سم تھنگ سیریس از ہیپننگ، جو کہ ہوا ہے. یہ انتباہ اس وقت جاری کیا گیا ہے جب رپورٹ سامنے آئی ہیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ پاکستان اور افغانستان کے شہریوں کے لیے سفری پابندیوں کا ایک نیا منصوبہ زیر غور لائی ہے. اس منصوبے کے تحت ان ممالک کے شہریوں کو امریکہ میں داخل ہونے سے روکا جا سکتا ہے. یہ پابندی ملکوں کی سلامتی اور ممکنہ خطرات کا جائزہ لینے کے بعد لگائی گئی ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ پابندی ان ممالک کے اندر امریکہ لگاتا ہے یا دنیا بھر کے ممالک لگاتے ہیں جہاں پر خدا نہ خواستہ آپ کو یہ محسوس ہو کہ وہ جنگ زدہ ملک ہے یا ایکٹیو وار ہو رہی ہو، سڑکوں پر ٹینک موجود ہو، ایریل فائٹ ہو رہی ہو. اس ضمن میں تقریباً 2 لاکھ افغان شہریوں کے معاملات زیر التوا ہیں جنہیں امریکہ میں آباد کاری کے لیے منظور کیا گیا ہے یا جن کی پناہ گزین. اب اس کے پر ظاہر ایک رد عمل ہے. موجودہ امتیاز گل صاحب پاکستان کے بڑے جدید پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں، ایک بڑے صحافی ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ انسداد دہشت گردی کے تعاون پر پاکستان کا شکریہ ادا کرنے کے ایک دن بعد امریکی محکمہ خارجہ نے امریکی شہریوں کو نئی وارننگ جاری کی ہے پاکستان کا سفر نہ کریں. اس کی تشریح کیسے کی جائے؟ کیا بین الاقوامی سطح پر پاکستان کی پہچان صرف دہشت گردی کے مسائل سے ہے؟ یعنی ہماری جو ڈیفینیشن ہے، یہ جو انٹروڈکشن ہے وہ یہ ہے کہ دہشت گرد ملک ہے. آکسفورڈ یونین ڈیبیٹ میں احسن اقبال کے جوابات پر اب بھی کافی بحث جاری ہے. کیا انہوں نے جمہوریت کی حالت، انسانی حقوق کی تنزلی اور عدلیہ کے بے اختیاری سے متعلق سوالات کا جواب دیا ہے؟ دس از الارمنگ، دس از سیریس الارمنگ کہ جو بات چیت کی ہے امتیاز گل صاحب نے، کہ جو آکسفورڈ ڈیبیٹ کے اندر جو ہوئی ہے وہاں پر جو سوالات پوچھے گئے اور کہا گیا کہ آپ نے پاکستان میں ظلم کیا، زیادتی کی ہے، اسے کس طرح سے دیکھا جائے اور اب کس طرح سے اس کی تشریح ہوگی. دیٹس ویری الارمنگ سچویشن جو پاکستان کے حوالے سے بن گئی ہے. یعنی کہ اب دبئی سعودیہ جو مزدوری کرنے جاتے تھے ویزا نہیں ملے گا، یورپ آپ نہیں ملیں گے. اگر 4 پیسے ہیں کوئی ملک آپ گھومنے جا رہے ہیں، تھائی لینڈ شائلینڈ، آپ نہیں جا سکتے. اسٹوڈنٹ ویزے پر آپ کو چھان بین ہوگی، 6-8 ماہ آپ کو روکا جائے گا. آپ کو اسکالرشپ جاری نہیں ہوں گی، آپ بزنس نہیں کر سکتے، آپ کچھ بھی اور کام نہیں کر سکتے. یعنی آفیشلی یہ ملک اب ایک بن چکا ہے کہ آپ نے ادھر ہی رہنا ہے، ادھر ہی مار کھانی ہے اور ادھر ہی کہنا ہے بادشاہ کا اقبال بلند ہو. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.